अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 45 मिनट के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे नाज़रीन एक और बहुत अहम इशू के हवाले से जो इस वक्त का सबसे बड़ा इशू हमें नजर आता है, लेकिन अफसोस ये है कि उस पर बहुत ज्यादा बात नहीं हो रही है। क्लाइमेट चेंज के हवाले से हम बात करेंगे कि पाकिस्तान की अगर स्पेसिफिकली हम बात करें तो पाकिस्तान इस वक्त किस पोजीशन पर है, हमारे जो आबी वसाइल हैं वो इससे किस हद तक मुतासिर हो रहे हैं, क्या हमने इसके लिए इकदाम किए हैं, मैनेजमेंट क्या कर रही है, अवामी सतह पर जो हमारी जिम्मेदारियां हैं क्या हम उन जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं, जो हमारी पॉलिसीज हैं क्या वो इन तमाम तर इश्यूज को एड्रेस करती हुई हमें नजर आ रही हैं। और जब कहा जाता है कि हो सकता है मुमकिन तौर पर तीसरी जो जंग अजीम है वो पानी पर ही हो, तो क्या इसका इदराक मौजूद है, क्या रियलाइजेशन जो होनी चाहिए वो इस वक्त मौजूद है? इस कदर बड़ा खतरा और हमारी तरफ से इस वक्त इसको इग्नोर किया जा रहा है, हम इसको सीरियसली नहीं ले रहे हैं। इसके आगे जाके क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं, इस खतरे को हमें किस तरह से टेकअप करना है और इसके लिए क्या पॉलिसीज बनानी है गवर्नमेंट की सतह पर या फिर अवामी सतह पर, इस पर हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इस हवाले से एक रिपोर्ट भी हमारे पास मौजूद है, मैं चाहूंगी कि उस रिपोर्ट को देखें और जो असल इश्यूज हैं उस रिपोर्ट में हमने हाईलाइट किए, उसके बाद वापस आते हैं। जो मेरे साथ पैनलिस्ट मौजूद हैं उनको मैं तारुफ आपसे कराऊंगी। रिपोर्ट देखिएगा। मौसमी तग़य्युरात और उनके असरात दुनिया भर के लिए खतरा बनकर उभर रहे हैं। गुज़श्ता कई सालों से बढ़ते हुए आलमी दर्जा हरारत की वजह से पूरा अर्ज़ पर मौजूद जानदार शदीद मौसमी तब्दीलियों की लपेट में हैं। माहिरीन के मुताबिक गुज़श्ता एक सदी के दौरान आलमी दर्जा हरारत में 0.3% तक इजाफा हो चुका है, जिसकी बड़ी वजह फिजा में जहरीली गैसों का अखराज, बेदरेक तामीरात, कार्बन की पैदावार और दरख्तों का कटाव है। आलमी इदारे माहौलियात की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान उन 10 ममालिक में शामिल है जो कुदरती आफात के दिहाने पर हैं। तेजी से बदलते हुए मौसमी हालात के बायस पाकिस्तान में खुश्कसाली, ज़ल्ज़ले और सैलाब जैसी कुदरती आफात आम हो रही हैं। ये आफात हर साल न सिर्फ जानी और माली नुकसान का बायस बनती हैं, बल्कि हमारी बड़ी आबादी को हंगामी सूरत हाल का सामना करना पड़ता है। हमारी जमीन के 75% हिस्से पर पानी है, जिसमें से सिर्फ 3% पानी ताज़ा और काबिल इस्तेमाल है। इस पानी का 68% से ज्यादा हिस्सा ग्लेशियर से हासिल होता है। दुनिया भर में पानी की दस्तयाबी एक इंतहाई बड़ा मसला बनता जा रहा है। दुनिया की 2 अरब से ज्यादा आबादी आज भी पानी के लिए तरस रही है। बढ़ते हुए दर्जा हरारत और मौसमी तग़य्युरात की वजह से पाकिस्तान के ग्लेशियर्स भी तेजी से पिघल रहे हैं और इस पानी का बड़ा हिस्सा जखीरा होने की बजाय जाया हो रहा है। पानी को मुमकिन तीसरी आलमी जंग की वजह भी करार दिया जाता है, मगर इसके बावजूद हमारे मुल्क में पानी का ज़या आम सी बात है और इस मसले पर तवज्जो ना होने के बराबर है। अमरीकी सेनेट की कमेटी बराए बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की एक रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि जनूबी एशियाई ममालिक में पानी की वजह से तनाज़ा किसी भी वक्त शुरू हो सकता है। कई आलमी इदारे भी बारहा इस मसले पर अपनी राय और आदात शाये कर चुके हैं। पाकिस्तान के क़याम से लेकर अब तक फीकस पानी की दस्तयाबी नाकाबिल यकीन हद तक कम हो चुकी है, मगर हुकूमती और अवामी रवैये में कोई तब्दीली नजर नहीं आई। मौजूदा हुकूमत ने डैम्स की तामीर से ज़राई मकासद के लिए पानी के ज़खायर बढ़ाने पर तो काम शुरू किया, मगर ज़ेर ज़मीन पानी के इस्तेमाल और ज़या को रोकने के लिए कोई जामे पॉलिसी नजर नहीं आती। पाकिस्तान में आज भी शहरी आबादी का 50%, जबकि देही आबादी का 82% हिस्सा पीने के साफ पानी से महरूम है। पानी न सिर्फ जिंदगी का ज़ामिन है, बल्कि ज़रूरियात जिंदगी का इन्हसार भी पानी की दस्तयाबी पर है। पानी की किल्लत की वजह से पाकिस्तान की आमदनी का बड़ा हिस्सा ज़राअत भी मुतासिर हो सकता है। सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान हकीकत में आबी वसाइल की किल्लत का शिकार हो रहा है? क्या तमाम मसाइल का हल सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी है? क्या हुकूमत घरेलू सतह पर पानी के ज़ाय होने का सद्दबाब कर सकती है? इस मौजू पर बात करने के लिए स्टूडियोज में हमारे साथ मुख्तलिफ शोबों से नामवर शख्सियात मौजूद हैं। जानने की कोशिश करते हैं कि आब हयात की हयात का तहफ़्फ़ुज़ कैसे मुमकिन है।
असद मेहदी दवाना, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। ये रिपोर्ट नाज़रीन आपने देखी जो हम आज के टॉपिक के हवाले से आपको दिखा रहे थे, जो अहम सवाल थे हमने इस रिपोर्ट में उठाए। मसला असल में है क्या, ये हमने जानने की कोशिश की और इस हवाले से रियलाइजेशन हमारे यहाँ मौजूद है या नहीं मौजूद, जिस कदर सेंसिटिव ये इशू है उस हवाले से सेंसिटिविटी हमारे यहाँ पाई जाती है या नहीं पाई जाती, इस पर हम बात करेंगे। हमारे जो पैनलिस्ट मौजूद हैं मैं चाहूंगी कि उनका तारुफ आपसे करा दूं। मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर इन्फॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मरियम औरंगजेब साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन वो सिर्फ इस हैसियत से हमारे साथ मौजूद नहीं है बल्कि इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट की उनके पास डिग्री है और किंग्स कॉलेज लंदन से आपने ये डिग्री किया। तो मैं चाहूंगी कि जरा एक्सपोजर जब ज्यादा होता है तो हमारे जो स्टूडेंट्स यहाँ पर मौजूद हैं तो वो ज्यादा अच्छी चीजें आप सीख सकेंगे। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। उनके साथ मेजर जनरल असगर नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन एनडीएम में, आपका भी बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। डॉक्टर गुलाम रसूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डायरेक्टर जनरल महकमा मौसमियात, आपका भी बहुत शुक्रिया। हुसैन जरवार साहब नेशनल कोऑर्डिनेटर इंडेक्स कंसोर्शियम, बहुत शुक्रिया। शफकत अजीज साहब हेड ऑफ एडवोकेसी एसटीपीआई, आपका भी शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने के लिए। मैं चाहूंगी कि मरियम साहिबा आपसे आगाज कर लेते हैं। क्लाइमेट चेंज की हम बात करते हैं और बार बार इस हवाले से आवाजें भी उठती हैं, कॉन्फ्रेंसेस भी होती हैं। पिछले साल भी हमने देखा कि पेरिस में कॉन्फ्रेंस हुई थी, तमाम ममालिक ने वहाँ पे कुछ कमिटमेंट्स भी की, पाकिस्तान की भी कुछ कमिटमेंट्स थी। तो पाकिस्तान इस वक्त किस स्टेटस पर मौजूद है? जो कमिटमेंट्स हमने वहाँ पर की थी इस वक्त हम उस हवाले से काम कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई थिंक एक तो जो कमिटमेंट है क्लाइमेट चेंज के ऊपर, अनफॉर्चुनेटली क्लाइमेट चेंज बड़ा डिस्टेंट वर्ड रहा है हम सबसे। हम समझते हैं क्लाइमेट चेंज जो है वो एक वेस्ट की एक बज़ वर्ड है डेवलपमेंट सेक्टर का, और क्लाइमेट चेंज कोई ऐसी चीज़ है जो हम दूर से देखते हैं। लेकिन अगर हम खुद देखें तो आज इस दफ़ा का जो साल था वो भी डिलेड विंटर्स है। अगर आप अपने 10 साल पहले चले जाएं तो जो नवंबर दिसंबर होता था वो बहुत ही ज़्यादा इंटेंस विंटर्स होते थे, और ये सिर्फ एक क्लाइमेट का चेंज जो है वो उसकी बात है। लेकिन क्लाइमेट चेंज किस तरह हमारे पूरे इकोसिस्टम के ऊपर इम्पैक्ट करता है, चाहे वो वाटर हो, चाहे वो बायोडाइवर्सिटी हो, चाहे वो ह्यूमन बींग्स का जो रहन सहन हो उसको कैसे इम्पैक्ट करता है, डेली लाइफ को किस तरह इम्पैक्ट करता है। अगर हम उस तनाजुर में क्लाइमेट चेंज को देखेंगे तो हम उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। और हम ये समझते हैं कि क्लाइमेट चेंज एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सिर्फ वो लोग जो यूनिवर्सिटी में हैं या जो एक्सपर्ट्स होते हैं डेवलपमेंट सेक्टर के, पॉलिसी इंस्टीट्यूशंस के, ये उनका मसला है। ये मसला उनका नहीं है, बल्कि अगर कोस्टल लाइन या गिलगित बल्तिस्तान या जहाँ ग्लेशियर मेल्टिंग है, जो पाकिस्तान के वाटर शेड्स हैं, जो पाकिस्तान की बायोडाइवर्सिटी है, जो नेचुरल हैबिटेट है एनिमल्स का, प्लांट्स का या बर्ड्स का, जो पूरी एक इकोसिस्टम का हिस्सा होते हैं, ये उन सब का पाकिस्तान के अंदर इनका बच्चों का, हमारा, इन हम सब का मसला है। और क्लाइमेट चेंज इज जस्ट चेंज इन क्लाइमेट, दैट्स इट। और अगर इसी बात को समझ लिया जाए और किस तरह उसकी इकोनॉमिक्स क्या है, फिर अगर डिलेड विंटर्स या डिलेड समर्स हैं या डिलेड मानसून है तो उसका हमारे क्रॉप्स के ऊपर या हम जो फ्लडिंग होती है या जो कि इंटेंस वेदर की वजह से जो लैंडस्लाइडिंग्स होती हैं, और फिर उसके जो कम्युनिटी होती है जो वाटर शेड्स पे ऊपर है हमारे, और फिर उसी के साथ साथ जो हमारा इम्पैक्ट है फॉरेस्ट कटिंग की वजह से या डिफॉरेस्टेशन जो हो रही है, कार्बन फुटप्रिंट जो पाकिस्तान का है वो वन ऑफ द वेरी लोएस्ट है, लेकिन वो अगर हम उसका रेट ऑफ इंक्रीज देखें तो वो भी बढ़ रहा है। तो और फिर जो पाकिस्तान वन ऑफ द मोस्ट वल्नरेबल कंट्री है, अगर हम क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट देखें, चाहे वो इकोनॉमिकल इम्पैक्ट हो, चाहे वो ह्यूमन इम्पैक्ट हो, चाहे वो आई थिंक इट्स ऑन द 3rd और द 4th नंबर, 7th नंबर पे है, और ये भी रेट इसका जो है वो बढ़ रहा है। तो हम एक तरफ तो ये कहते हैं कि क्लाइमेट चेंज इज नॉट आवर प्रॉब्लम, वी आर नॉट कंट्रीब्यूटिंग टू इट, लेकिन अगर आप रेट ऑफ कंट्रीब्यूशन देखें तो वो बढ़ रहा है, वो डिक्रीजिंग नहीं है। तो उसके ऊपर कार्बन फुटप्रिंट का जो बात हम करते हैं, ह्यूमन इम्पैक्ट की बात करते हैं, एनर्जी को खाली ले लें, पाकिस्तान इज एन एनर्जी डेफिशिएंट कंट्री। सारी होप्स ये होती हैं कि हुकूमत जो है वो एनर्जी जो है उसको मुहैया करना उसका फर्ज है, लेकिन एनर्जी कंजर्वेशन के ऊपर जब आते हैं तो वो कंज्यूमर के ऊपर होती है, वो हम सब के ऊपर है कि हम छोटी छोटी चीजें हैं कि अगर हम पानी ज़ाया कर रहे हैं तो पानी स्कार्स कंट्री हम हो चुके हैं, और उसके बाद वाटर इमरजेंसी एंड अभी इंडस वाटर ट्रीटी की रिवीजन की जो बात हो रही है उसका पाकिस्तान के ऊपर क्या इम्पैक्ट है, और फ्लडिंग जब होती है तो उसके बारे में जो उसकी क्या इकोनॉमिकल इम्पैक्ट्स हैं। तो ये तमाम चीज़ें क्लाइमेट चेंज है। और जो मिनिस्ट्री है उसका नाम भी इसलिए चेंज किया गया था, जब मैं
اپنی پریویس جاب میں WWF کے ساتھ کام کرتی تھی کہ اگر آپ کلائمیٹ چینج کہہ دیں گے تو اس کا امپیکٹ اور اس کی جو اکنامکس ہے اور اس کا جو ایکو سسٹم کے اوپر امپیکٹ ہے وہ بوتھ ایٹ دا اسٹیٹ لیول اینڈ آلسو ایٹ دا پیپلز لیول جو ہے ہیومن امپیکٹ کیا ہے, انٹروینشن کیا ہونی چاہیے, تو وہ سمجھ آ جاتی ہے فوراً. اور باہر کے جو ممالک ہیں جہاں کلائمیٹ چینج کا بہت پرابلم ہے, اس ریجن کے اندر بھی انڈیا اور چائنا کا کاربن فٹ پرنٹ بہت زیادہ ہے انڈسٹریل گروتھ ہونے کی وجہ سے, اور انہوں نے جو چیکڈ انڈسٹریل گروتھ تھی وہ نہیں کی, آف کاربن کو آف سیٹ نہیں کیا. پھر کاربن آف سیٹس کا ایک اور اندر کانسیپٹ ہے جو آئی تھنک پاکستان کے اندر بھی چیلنجنگ رہا. پاکستان کی کلائمیٹ چینج پالیسی از اے پالیسی وچ از پروبیبلی ہیز بین ریٹڈ ایز ورلڈ number 1 policy probably, but in the implementation is another challenge. کہ جو امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے, اور ابھی گرین پاکستان کی پالیسی زاہد حامد صاحب نے کلائمیٹ چینج منسٹر نے اپروو کروائی ہے کیبنٹ سے, دیٹ اٹ سیلف اگر ہم اس کو امپلیمنٹ کر لیں تو یہ تمام چیزیں اس کو ہولسٹکلی دیکھنا پڑے گا. اٹ از ناٹ جسٹ کلائمیٹ چینج, اٹ از ناٹ جسٹ ڈیفارسٹیشن, اٹ از ناٹ جسٹ واٹر شیڈ مینجمنٹ, واٹر مینجمنٹ, انٹیگریٹڈ ملٹی سیکٹورل جتنی بھی باتیں ہوتی ہیں اس کو ایک لارجر اسکیم آف تھنگس میں جب تک ہم نہیں دیکھیں گے, اور ہم سب خالی گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی, سول سوسائٹی خالی کچھ نہیں کر سکتی, اویئرنیس کا فقدان ہے, خالی لوگ کچھ نہیں کر سکتے, لیکن انڈیویجول رسپانسبلٹی کو انکلکیٹ کرنا اور انٹیگریٹ کرنا از دا کی ٹو ٹیکل کلائمیٹ چینج. ایگزیکٹلی, یعنی ایک کمپریہنسو اور ہالسٹک اپروچ کے ساتھ اگر ہم اس ایشو کو ایڈریس کریں گے, اس کے لیے کام کریں گے, تو پھر ایک بہتر ریزلٹس ہمیں مل سکتے ہیں. میں چاہوں گی جنرل اسغر نواز صاحب, آپ ذرا ہمیں تھوڑا سا بتائیے گا نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ, ٹھیک ہے, جب سیلاب آ گئے, کوئی قدرتی آفت آ گئی, اس کے لیے کام کیا جاتا ہے, لیکن پانی کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں, اور اس رپورٹ میں کتنا اہم اس مسئلے کو اٹھایا گیا اور جس طرح سے اس سے سینسٹیوٹی کو شو کیا آپ نے دیکھا اسے, تو اس کے لیے بھی کوئی ایسا کام ہوتا ہے, کوئی اویئرنیس یا کوئی ایسی فائنڈنگز ہوتی ہیں, کوئی پالیسیز بنائی جاتی ہیں تاکہ گورنمنٹ کو آگے دیے جائیں؟ جی, تھینک یو ویری مچ. دیکھیے, جو بات کی مریم صاحبہ نے, میں اسی کو آگے بڑھاؤں گا. جو کلائمیٹ چینج کا افیکٹ جب آتا ہے تو وہ جنم دیتا ہے ڈیزاسٹر کو, وہاں سے ڈیزاسٹر شروع ہوتا ہے. پانی زیادہ آ جائے تب بھی ڈیزاسٹر ہے, پانی نہیں ہوگا تب بھی ڈیزاسٹر ہے. اور ڈیزاسٹرز میں ہم جو جتنی بھی قدرتی آفات ہوتی ہیں ان کو ہم 2 طریقوں سے کیٹیگرائز کرتے ہیں. ایک ایکسٹریم ایونٹس یعنی شدت والے ایونٹس جس میں آپ کے فلڈز آ گئے, اسٹارمز آ گئے اور زلزلہ آ گیا, بڑے ایکسٹریم ایونٹس ہوتے ہیں, ٹائم بھی کم ہوتا ہے. اور دوسرے ہوتے ہیں سلو آن سیٹ ایونٹس. سلو آن سیٹ ایونٹس وہ جو کہ بڑے گریجولی چلتے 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 ایک ڈیزاسٹر کی شکل اختیار کر لیتے ہیں, جس سے ڈراؤٹ ہے, خشک سالی ہے. اور جو پانی کی کمی ہے یہ ہمیں لیڈ کرتی ہے خشک سالی کی طرف سے. پاکستان میں اب آپ کے سامنے اگزامپل موجود ہے تھر پارکر کی, آپ کے پاس اگزامپل موجود ہے بلوچستان کے ان سیمی ایرڈ ایریاز کی جہاں پہ بارشوں کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو ہمیں جو ہے کچھ خشک سالی کے جو ہے وہ مسائل کا سامنا تھا. اگر ہم اوور آل کنٹری کے کانٹیکسٹ پہ دیکھیں تو جو ایک دنیا کا سٹینڈرڈ ہے اس میں یہ ہے کہ آپ کے پاس جتنے جو دریائی پانی کے یا کوئی اور جو ذخیرے ہوتے ہیں ان کا تقریباً 40% آپ کو جو ہے وہ سٹوریج کے اوپر رکھنا چاہیے. ہم شاید 10% کے اوپر ہیں, اور یہ آج سے نہیں ہیں, بڑے سالوں سے ہیں. ڈیم ایک دن میں نہیں بنتا, ایک ڈیسیژن لیتے ہیں تو 10 سال 5 سال 10 سال لگ جاتے ہیں اس کو. تو آج جس سچویشن کے اوپر ہم ہیں ان کی وجوہات پہ جانے بغیر کہ کیوں کیا ہونا چاہیے تھا, کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا, ہم ایک بات کریں نا کہ آگے ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, تو ہمیں یہ ایک سامنا ہے. اس کے ساتھ دوسری جو چیز ہے جو کہ مانیٹرنگ کی آپ نے بات کی تھی, ایک کانسٹنٹ ایک سچویشن مانیٹر ہوتی رہتی ہے کہ 1947 سے لے کر جو ہماری ایک پر کیپیٹا ریکوائرمنٹ تھی پانی کی, وہ آج اس سے ہم ہاف سے بھی نیچے آ چکے ہیں اور نیچے جاتے جا رہے ہیں. بالکل. اور اگر ہماری پاپولیشن بھی اسی طریقے سے بڑھتی رہی, پانی بھی نہیں ہے, تو ایک ایسی سچویشن میں ہم آ جائیں گے کہ جس میں یہ جو خشک سالی ہے یہ میں بھی ان صحرائی علاقوں میں سے نکل کے ہمارے باقی علاقوں میں بھی آ جائے. اس کی کانسٹنٹ مانیٹرنگ میکینزم ہوتا ہے. تمام محکمے, کیونکہ بہت سارے محکمے اس میں انوالوڈ ہوتے ہیں, اور وہ ایک مل کے اس کو انڈیکس, سب سے پہلے جو ڈاکٹر صاحب کا محکمہ ہے پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ, یہ ایک ڈراؤٹ اسسمنٹ رپورٹ
दे रहा होता है कॉन्स्टेंटली। वापटा जो है उसके पास मिनिस्ट्री वाटर एंड पावर है, ये जो इनके डैम्स की, रिजर्वायर्स की और जो ग्राउंड वाटर टेबल है उसकी भी एक रिपोर्ट मुरतब हो रही होती है और आपको कॉन्स्टेंटली पता चल रहा होता है कि आपके रिजर्वायर्स कहाँ से डिप्लीट हो रहे हैं। और इसका जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट है इसको हम इस तरीके से देख रहे होते हैं कि अगर एक सिचुएशन जिस तरह स्लो ऑनसेट इवेंट है, ये इस तरफ एक सिचुएशन बढ़ती जा रही है कि जहाँ पर एक डिजास्टर आ जाएगा तो हमें उसके लिए जो रिस्पांस करना होता है वो इन टर्म्स ऑफ होता है कि हमें उसके ऊपर रिलीफ और ये जो तमाम स्टॉक्स हैं लाइक आपके जो फूड स्टॉक्स हैं उनकी सिचुएशन को मद्देनजर रखना होता है महकमा जो खुराक है उसके साथ देख करके। और हमने अगर ऐसी सिचुएशन सेट इन हो जाती है तो वहाँ पे क्या रिलीफ और इस किस्म की जो आपको एफर्ट्स हैं वो चाहिए होंगी। और जो वाटर ये स्कैर्सिटी से या इसकी कमी से जो डिजास्टर सेट इन होता है उसमें जो मसाइल पैदा होते हैं वो डेफिनेटली एक फूड शॉर्टेज का होता है, हेल्थ के इश्यूज होते हैं और उसके साथ सोशल इश्यूज इमर्ज होते हैं उस इलाके के ऊपर। तो इन तमाम चीज़ों को एक कॉन्स्टेंटली हम अब आप इस खतरे का जो इदराक है वो करना तो एक चीज़ है, लेकिन उसके लिए जो सारे बंदोबस्त करने हैं उसमें ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपने एक अवेयरनेस लेवल रेस करना है और उसके बाद आपने लाइक एट द गवर्नमेंटल लेवल आपने वाटर शॉर्टेजेस और इस किस्म की चीज़ें जो हैं उनके लिए फिर राशनिंग और आपने एक डिसिप्लिन लेके आना होता है। जैसे आप लोड शेडिंग हम बिजली की कर रहे हैं, कल को अगर वाटर राशनिंग शुरू हो जाए, आपको ये इधर इस्लामाबाद में भी आपको याद होगा जब खानपुर डैम से पानी की किल्लत हो गई थी तो सर्विस स्टेशन बंद कर दिए थे और डोमेस्टिक यूजर्स जो कंजम्पशन थी उसके लिए भी लोगों को कहा गया था कि आप पानी का जो है उसके इस्तेमाल को रोकें, कम करें। जी कम करें और उसको ये, लेकिन ये सारी चीजें इस तरीके से कि आपकी ज़राअत का दारोमदार है, आपने वहां पर भी शायद डिसिप्लिन लेके आना हो और ये तमाम अवामिल को रखने के लिए एक बड़ी कोहेरेंट अप्रोच होती है और उसमें मुख्तलिफ महकमे काम कर रहे हैं जिसमें एक हमारा भी रोल होता है। सर ये कोऑर्डिनेशन भी होती है सारे महकमों में आपस में बेहतर तरीके से? हम ऐसे कोऑर्डिनेशन के मसाइल बहुत देखते हैं हम। नहीं देखिए ये जो हमारा खसूसन जो हमारा महकमा वजूद में आया उसमें, और ये बड़ी स्मार्ट किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है, मेरे 154 सिर्फ मेरे पास स्टाफ है, लेकिन हमारा जो है वो काम ही ये है कि इतनी सारी जो महकमे हैं वफाकी सतह के ऊपर, सूबाई सतह के ऊपर, इनके ऊपर एक इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन मैकेनिज्म हो जो कि हम बड़े बखूबी तरीके से इसको करते हैं। और जो मैंने आपको बताया ना कि एक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म है, हर इदारा एक अपना रोल कर रहा है, वो शेयर करता है, इंफॉर्मेशन शेयरिंग मैकेनिज्म होता है और आपको पता चल रहा होता है। अब मैं आपके प्रोग्राम से पहले डॉक्टर साहब से पूछ रहा था कि पंजाब में क्या सूरत हाल है, तो उन्होंने कहा कि सर अभी नहरें बंद हो गई हैं और अब ग्राउंड वाटर टेबल के ऊपर जो है एक स्ट्रेस आएगा, बारिशें हुई नहीं है, ग्राउंड वाटर टेबल नीचे चला गया है और अब अगला जो स्ट्रेस है ग्राउंड वाटर टेबल के ऊपर आएगा। इसी तरीके से इस वक्त मॉनिटरिंग हो रही है कि आपकी जो खसूसन बारानी इलाकों की जो गंदम है उसकी क्या सिचुएशन इमर्ज होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, मैं चाहूंगी डॉक्टर साहब से जान लेते हैं कि इस वक्त जो हमें क्लाइमेट चेंज नजर आ रहा है, एक लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, लीनो की बात की जाती है और बार बार हम टीवी पे सुन भी रहे हैं, इसके हवाले से बताइएगा ये क्या फिनोमिनन है? क्या ये भी पाकिस्तान के मौसम को इस वक्त इसका कोई इम्पैक्ट इस पे नजर आ रहा है, उसको मुतासिर कर रही है? जी, एल नीनो एक ऐसा अमल है जिसमें पैसिफिक ओशन का पानी अचानक गर्म होना शुरू हो जाता है एक्वाडोर, पेरू और चिली के पास, और जब भी ये पानी अचानक गर्म होना शुरू होता है तो पूरी दुनिया के वेदर पैटर्न्स जो हैं वो तब्दील हो जाते हैं और उसका इम्पैक्ट जो है वो पाकिस्तान की क्लाइमेट हिस्ट्री में अगर हम जाएं तो बड़ा नुमाया है कि जब भी एल नीनो इवेंट अकर करता है तो उसके बाद जैसे ही वो एंड होता है तो उसके बाद खुश्क साली का आगाज हो जाता है। सही, जैसे 82-83 में हुआ, फिर 97-98 में हुआ, अभी 2015 और 16 जो है ये भी एल नीनो ईयर थे और जैसे ही एल नीनो ये मई जून में ख़त्म हुआ तो अब खुश्क साली का आगाज़ हो गया पाकिस्तान में। तो ये क्लाइमेट हिस्ट्री पाकिस्तान की जो है वो एल नीनो के साथ काफ़ी लिंक्ड है और इसी तरह से पहले भी होता रहा। अब इस मरतबा तो लोग बहुत परेशान हैं कि इस वक्त सूरत हाल क्या डेवलप हो रही है, आगे बारिशें होंगी या नहीं होंगी, क्या सिचुएशन होगी, मैं चाहूँगी जरा थोड़ा सा ये भी बता। बिल्कुल बड़ी परेशान कुन सूरत हाल है। पहले तो हमारी मानसून की बारिशें जो हैं वो जल्दी
ختم ہوں گی. عام طور پہ وہ ستمبر کے اینڈ تک چلتی ہیں, مگر ستمبر کے پہلے ہفتے میں ان کا اختتام ہو گیا. اس کے بعد پھر کوئی ابھی 3 مہینوں میں کوئی اچھی بارش نہیں ہوئی. جنوری میں کیا امکانات ہیں؟ ہمارے جنوری میں بھی ابھی کوئی حوصلہ افزا نہیں ہے. جنوری جو ہے اس میں 1-2 بارشیں ہوں گی, مگر وہ بارشیں محدود رہیں گی. یہ گلگت بلتستان, خیبر پختونخوا کے بالائی علاقے, شمالی پنجاب اور کشمیر تک. پاکستان کے دوسرے علاقے جو ہیں ان میں کوئی اپریشیبل بارش کا امکان نہیں ہے جنوری میں بھی. تو اس میں جس وقت ایسی سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے تو ہمارے آبی ذخائر جو ہیں وہ خاص طور پہ پریشر میں آتے ہیں, کیونکہ ہماری جو دونوں ڈیمز کی ذخیرہ کرنے کی استعداد ہے, کیپیسٹی ہے, وہ 30 ڈیز کی ہے. اور 30 ڈیز تو پھر ہم بڑے سمجھداری سے مینیج کرتے ہیں, بعض اوقات 3-4 مہینے تک لے جاتے ہیں, جیسے اب ہم کر رہے ہیں اس کو مینیج کر رہے ہیں. مگر یہ بہت کم جو ہمارے پرابلمس ہیں, کلائمیٹ چینج کے ایشوز ہیں, وہ پہلا ایشو جو ہمارا بہت کلیئر کٹ ہے, یا تو بہت زیادہ پانی یا بالکل پانی نہیں ہوتا. تو اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو سنبھال نہیں سکتے اور بہہ جاتے ہیں, اس میں ہماری بہت ساری آبادی, اور پھر جب کم ہوتا ہے تو وہ بھی ایک بہت بڑا مسئلے کی صورت میں سامنے آتا ہے. اس پزل کو جب آپ سالو کرنا چاہیں گے تو آپ کے پاس پانی کا سٹاک ہونا چاہیے. جب بہت زیادہ پانی آیا آپ سٹاک کر لیں, جب پانی کی کمی ہے تو اس وقت اس سٹاک سے پانی کو استعمال کریں. ٹھیک ہے. حسین شہباز صاحب, آپ سندھ اور پنجاب کے جو ایریاز ہیں خاص طور پر وہاں پر کام کر رہے ہیں, کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے لیے کافی آپ کا اس میں کنٹریبیوشن رہا ہے. تو پانی کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں تو کیا اسپیسیفک ہمیں گراؤنڈ ریالٹیز آپ بتانا چاہیں گے کہ اس وقت اسٹیٹس کیا ہے, کس جگہ پر کھڑے ہیں ہم؟ دونوں علاقوں میں جہاں پہ ہم سمال فارمرز کے ساتھ کام کر رہے ہیں وہاں پہ واٹر کے جو ہیں وہ بہت سارے ایشوز نظر آ رہے ہیں. اسپیشلی ایک ایشو تو یہ ہے کہ جب وہ فصل کے لیے تیاری کرتے ہیں تو اس وقت وہاں پہ پانی کی جو ہے وہ کمی ہوتی ہے, تو وہ ایز پر ٹائم جو ہے اپنے کراپس جو ہیں ان کو کلٹیویٹ نہیں کر سکتے. یہ سندھ میں بھی ایشو آ رہا ہے اور ساؤتھ پنجاب میں اور پنجاب کے باقی علاقوں میں بھی پانی کی اویلیبلٹی کا جو ایشو ہے. ہمیشہ سفر ہی کرتے ہیں یا اپنے طور پر بھی کچھ ایسے اقدامات کر لیے جاتے ہیں کہ اس سے تھوڑا سا بچا جا سکے, کم نقصان ہو؟ کیونکہ پانی تو ڈیفینیٹلی ایریگیشن سے ہی سسٹم سے آنا ہے. اگر وہ پانی جو ہے اویلیبل نہیں ہے وہاں پہ تو دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ واٹر پمپنگ کے تھرو اور ٹیوب ویلس کے تھرو جو ہے وہ پانی پمپ کرے نا. تو جو چھوٹے کسان ہیں تو ان کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہوتے کہ وہ اتنے پیسے خرچ کر کے ٹیوب ویلس اور اس قسم کی ٹیکنالوجیز جو ہے نا اس کو استعمال کریں. تو ضروری ہے کہ ایریگیشن واٹر جو ہے وہاں پہ موجود ہو. میں اس کے اثرات کا اگر آپ ایگریکلچر سیکٹر میں دیکھیں, ایک تو کرافٹس پہ بہت آیا ہے, چھوٹے کسانوں کو اثر ہوا ہے. دوسرا انڈیجینس جو فشنگ کمیونٹیز ہیں پنجاب اور سندھ میں ان پہ بہت بڑے اثرات ہوئے ہیں. جس سے کوسٹل کمیونٹیز کو آپ دیکھیں گے وہاں پہ پانی نہ ہونے کی وجہ سے سی انٹروژن بڑھ رہی ہے, تو جو فرٹائل لینڈز تھی وہاں کوسٹل ایریا میں وہ ساری ختم ہو گئی ہے. تو لوگوں نے مائگریٹ کیا ہے. پہلی مرتبہ ہم نے کافی ورڈ سنے ہیں کلائمیٹ ریفیوجیز, تو کوسٹل ایریا کے لوگ کلائمیٹ ریفیوجیز بن کے افغانستان تک گئے ہیں, وہاں پہ وہ فشنگ کر رہے ہیں کیونکہ یہاں پہ جو ان کے ریسورسز تھے اور جو ان کی لائیولیہڈ تھا وہ ختم ہو گیا ہے. اسی طرح پنجاب میں آپ نے نام سنا ہوگا مور اور کیہل کمیونٹیز, یہ انڈیجینس فشنگ کمیونٹیز ہیں. کیونکہ اب وہ دریائے سندھ میں اتنا پانی نہیں آتا, لیا میں, ڈیجی خان میں اور راجن پور میں, تو وہ لوگوں نے اپنا وہ جو لائیولیہڈ کا سورس تھا وہ چھوڑ کے ایز اے لیبر یا ان کی خواتین نے لوگوں کے گھروں میں جو ہے شہروں میں کام کرنا شروع کر دیا ہے. تو یہ کلائمیٹ چینج کے پانی نہ ہونے کے جو سب سے زیادہ اثرات ہیں وہ چھوٹے کسان پہ, لیبر پہ, انڈیجینس جو فشنگ کمیونٹیز ہیں ان پہ زیادہ پڑ رہے ہیں. تو ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اس میں ایک اور بھی چیز ہے, جیسے موسٹلی پانی کا ایک سورس تو ایریگیشن ہے, وہ نہیں آتا. پانی کا دوسرا سورس جو ہے گراؤنڈ واٹر ہے. پاکستان میں گراؤنڈ واٹر کی کوئی پالیسی نہیں ہے, جس کی بھی مرضی پڑتی ہے وہ جو ہے گراؤنڈ واٹر لے لیتا ہے. جیسے ٹیوب ویلس ہیں, جیسے کمپنیز ہیں, ہم کہتے ہیں کہ لوگ جو ہے نا ہاتھ دھونے سے پانی گھروں میں ضائع کرتے ہیں. یہ پہلے بھی بات کر رہے تھے, ہاتھ دھونے میں اتنا پانی استعمال کر دیتے ہیں جو لوگ لے رہے ہیں. جی ہاں, اور وہ وہ کمرشل اور بزنس پرپز کے لیے یوز کر رہے ہیں. تو ان تمام چیزوں پہ جو ہے وہ پالیسیز ہونے کی ضرورت ہے. بلوچستان ایک واحد پروونس ہے جہاں پہ جو ہے واٹر پالیسی موجود ہے, جس میں انہوں نے گراؤنڈ واٹر کی پالیسی کو بھی ایڈریس کیا ہے. لیکن ہمارے ملک میں باقی کسی جگہ پہ جو ہے کوئی بھی واٹر پالیسی موجود نہیں ہے جو کہ بتائے کہ اویلیبل ریسورسز کو کیسے یوز کرنا ہے.
تو یہ بڑے جو ہے وہ ایشوز ہیں چھوٹے کسانوں. ٹھیک ہے شفقت عزیز صاحب، اس سارے فینومینن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ہم بار بار اویئرنیس کی بھی بات کر رہے ہیں، تو اویئرنیس کے حوالے سے کیا کام کیا جا رہا ہے؟ آپ لوگ اس سلسلے میں FTPI کچھ کام کر رہا ہے؟ جی بالکل. ایک تو میں یہ کہوں گا کہ یہ کلائمیٹ چینج اور واٹر اتنا ڈائیورس ایشوز ہیں کہ ہم 45 منٹ کا 450 منٹ بھی اگر اس پہ بات کریں تو شاید ہم پھر بھی کچھ نہیں کر سکیں گے. اور اویئرنیس کی بات جہاں تک ہے تو اگر میں یہاں نوجوانوں کو یہ کہوں کہ اگلے 10 برسوں میں وائی فائی نہیں ہوگا، کنیکشن ختم ہو جائیں گے، تو شاید ان میں زیادہ پینک ہو اگر میں ان کو یہ بتاؤں کہ اگلے 20 سال میں پانی نہیں ہوگا. تو یہ پانی کا جہاں تک ہے اس کا صرف کلائمیٹ چینج سے تعلق نہیں ہے، اس کا آپ کی جو پاپولیشن بڑھ رہی ہے اور واٹر پہ جو اسٹریس آ رہا ہے، جو واٹر کے ریسورسز ہیں ان پہ آ رہا ہے. دوسرا اویئرنیس کی جہاں تک ہمیں ضرورت ہے کہ ہمیں لوکل لیول پہ کس طرح کی اڈاپٹیشن کر سکتے ہیں، یا ہم تو اس میں سب سے پہلے تو جو گورنمنٹ کے ڈفرینٹ ادارے ہیں وہ کس طرح کی، اب صرف یہ کمیونٹیز کے اپنے لیول کی بھی بات ہے کہ وہ کس طرح پرسیو کرتی ہیں اس تھریٹ کو، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ وہ جو ریسورسز موجود ہیں وہاں پہ اب ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں بے ہنگم قسم کی، وہاں پہ پلازاز بن رہے ہیں، وہاں پہ ڈفرینٹ چیزیں، اور وہ جو واٹر کے پونڈ وغیرہ نیچرل وغیرہ ہوتے تھے وہ ختم ہو رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں بات کرتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج سے جو ریلیشن ہے، اور یہ تو بڑا خوفناک ہے کہ لوگوں کی لائیولی ہوڈ جو ہیں بڑی کمیونٹیز ہے، جب ہم بات کرتے ہیں کہ، اور وہ ڈاکٹر زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ وہ اس کی کیا سائنٹیفک ریزنز ہوتی ہیں کہ جب ہم ٹیمپریچر رائز ہو رہا ہے تو بارشیں کس طرح اچانک ہوتی ہیں، زیادہ ہوتی ہیں اور یا نہیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی لائیولی ہوڈ جو ہے، آپ کی فصلیں، آپ کی ساری چیزیں، ان پر ڈائریکٹ امپیکٹ آتا ہے. اور ہم جب اتنی خبر تو ہم دے دیتے ہیں کہ اتنے ایکڑ پہ کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی، لیکن اس کے پیچھے جو فیس ہیں، جو لوگ ہیں، جن کی میزریز ہیں، جن کے پرابلمس ہیں، ہم ان کو شاید نہیں دیکھتے کہ کتنے خاندانوں کی بچوں کی ایجوکیشن ختم ہو گئی، ان کی ہیلتھ کا کیا ہوگا. تو یہ سارے اس پہ ہمیں، یہ ہمارے نوجوان ہیں، یونیورسٹی سے ہیں، اور انہوں نے فیوچر پالیسیز پہ بھی آنا ہے اور بنانی بھی ہے، رول بھی پلے کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس وقت افیکٹو پالیسیز کی، ملٹی سیکٹورل پالیسیز کی ضرورت ہے، جس پہ ہمیں بات کرنی چاہیے، جس پہ کام کرنا چاہیے کہ ایگریکلچر ہے، آپ کا ایجوکیشن ہے، سب اس سے انٹر لنکڈ ہیں، اور ہم ان سب اداروں کو لے کے ہم نے آگے چلنا ہے. اور ان کو جب لے کے ہم آگے چلیں گے تو ہم نے ایشوز ٹو ایشوز ہم جو ہے، کیونکہ ہر علاقے کے ایک ڈسٹرکٹ کا ایشو دوسرے ڈسٹرکٹ کے ایشو سے بالکل ڈفرینٹ ہے. تو جب ہم لوکل اڈاپٹیشن پہ جائیں گے، اور پھر ہم کلائمیٹ ریزیلینٹ ایگریکلچر کی طرف ہمیں جانا ہوگا کہ جہاں پہ کس طرح کے افیکٹ کلائمیٹ کی وجہ سے آ رہے ہیں، واٹر کے آ رہے ہیں، پھر اس کے کس طرح ہم اس کو میٹیگیٹ کر سکتے ہیں. ڈرپ ایگریکلچر کا کانسیپٹ آ رہا ہے، دوسرے ایگریکلچر میں مختلف قسم کی انوویشن ہو رہی ہیں، تو ان سب کو ہم نے ساتھ لے کے کس طرح چلنا ہے. تو یہ ہم کمیونٹیز، گورنمنٹ اور سب، خاص کر میڈیا، اور بڑی یہ بات بڑی خوبصورت ہے کہ اب میڈیا نے کم از کم اس پہ ریسپونڈ کرنا شروع کر دیا، تو ہوپ فلی کہ آگے ہم اویئرنیس پہ ہم مل کے زیادہ بہتر کام کر سکیں گے. ٹھیک ہے، میں مریم اورنگزیب صاحبہ سے جاننا چاہوں گی کہ ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ صرف گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہوتی، انڈیویجول لیول پر ہماری اپنی بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں جنہیں نبھانا ہے. لیکن اس کے باوجود میں پھر آپ سے یہی پوچھنا چاہوں گی کہ گورنمنٹ اس وقت کیا انیشیٹوز لے رہی ہے؟ بہت سارے ہمارے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے، کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس ایشو پر بھی ضروری ہے کچھ ایسا بھی کیا جائے گا؟ سب سے پہلے تو آئی تھنک ان دا ویک آف 18th امینڈمنٹ یہ جو سبجیکٹ ہے یہ پروونشل ہے، لیکن اس کی انٹیگریشن ایٹ دا نیشنل لیول بہت ضروری ہے. یہ ایک ایسا سبجیکٹ ہے جو خالی KPK یا سندھ یا پنجاب یا بلوچستان، AJK، GB اکیلے ان سائلوز نہیں کر سکتے، کیونکہ جو واٹر شیڈ ہے وہ کسی اور صوبے میں ہے، جو کوسٹ لائن ہے وہ کسی اور صوبے میں. پاکستان کی اگر آپ ٹوپوگرافی دیکھیں تو یہ ایک لیڈر ہے، اور 4 سیزنز ہم دیکھتے ہیں، اور یہ ایز یو موو اپ تو وہ سارے جو انڈس بیسن ہے، پھر اس کے بعد اوپر آپ چلے جائیں، تو یہ ان سب کی انٹیگریشن ایک 1 پوائنٹ پہ بڑی ضروری ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت پاکستان کا ہے، جو بھی مقصد بن رہا ہے، جو ریزن بن رہا ہے ولنریبلٹیز کا فار کلائمیٹ چینج یا واٹر شارٹیج یا ڈیفارسٹیشن، جو بھی آپ اس میں دیکھنا چاہتے ہیں، وہ پاپولیشن کا ہے. کیونکہ ہر چیز کی ایک کیرنگ کیپیسٹی ہے. اب اگر آپ ایک کمرے میں جس میں 10 لوگ آ سکتے ہیں، اگر آپ اس میں 50 یا 100 لوگ ڈال دیں گے تو اس کی ہر چیز کے اوپر امپیکٹ ہوگا. لینڈ اس کے اوپر ہوگا، انکروچمنٹ آ جائے گی، واٹر کنزمپشن آ جائے گی، واٹر کی جو مینجمنٹ ہے اس کا پرابلم. یہ اگر آپ اس پورے ہماری کنٹری کو یا پلانٹ کو اس طرح دیکھیں، بچوں کے لیے، اسٹوڈنٹس کے لیے، آئی تھنک اگر ان کا انٹرسٹ ہے تو ایک لیونگ پلانٹ کتاب ہے WWF کی، وہ آپ کو بتاتی ہے پروجیکشنز
کہ کیسے پاپولیشن انکریز ہوتی ہے اور کیسے جو اسٹریس ہے وہ انوائرمنٹ کے اوپر ہوتا ہے, ایکو سسٹم کے اوپر ہوتا ہے, ڈائیورسٹی جو ہوتی ہے ایکو سسٹم کی وہ کیسے امپیکٹ کرتی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جو ابھی ہو رہا ہے گورنمنٹ لیول کے اوپر, کہ جب تک یہ تمام چیزیں کریکولم کے اندر نہیں ہوں گی, ناٹ ایٹ دی یونیورسٹی لیول بٹ ایٹ دا لیول ویئر جو بچہ ہے وہ سیکھتا ہے کہ پانی کو کم استعمال کرنا ہے, وہ سیکھتا ہے جو فارمیٹیو ایئرز ہوتے ہیں. پاکستان میں انفارچونیٹلی ارلی ایئر لرننگ کا جو کانسیپٹ ہے اس کے اندر یہ کانسیپٹس کو نہیں انٹیگریٹ کیا گیا, جو اب کریکولم کے اندر کریکولم ریوائز ہو رہا ہے. اسلام آباد لیول کے اوپر ہم نے اس کو ڈال دیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں ابھی بات ہو رہی تھی کہ ڈفرینٹ ڈیمینشنز ہیں, مطلب آپ یہ نہیں دے سکتے کہ واٹر, اگر پالیسی سے میں تھوڑا سا ہمبلی ڈس ایگری کروں گی, پالیسیز بڑی خوبصورت ہیں, ہر ضروری نہیں ہر چیز کی. اگر واٹر پالیسی ہے تو اٹ کین ٹیک کیئر آف 4-5 ادر تھنگز ان ٹرمز آف ڈائیورسٹی, فلڈنگ, اسکارسٹی آف واٹر, یہ وہ, لیکن اس کی جو ملٹی سیکٹورل امپیکٹ ہے وہ بھی وہ پالیسی کور کر رہی ہوتی ہے. تو پالیسی بہت ہے, پرابلم از دی امپلیمنٹیشن اینڈ انفورسمنٹ آف دا لا. جو جس میں سب سے جو خوشخبری ہے وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کی جو اوور سائٹ ہے آن دی ایگزیکٹو ان ٹرمز آف امپلیمنٹیشن آف دا لاز اینڈ دا پالیسیز, اس وقت پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس کی پارلیمنٹ کے اندر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کی سیکریٹریٹ موجود ہے, اور اس کو اسٹیبلش کر لیا گیا ہے, جہاں پارلیمنٹیرینز یہ دیکھتے ہیں کہ اگر پالیسی فار ایگزامپل واٹر کی بنی تھی تو اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے کیا انیبلنگ لاز اور لیجسلیشن بنی تھی, اور اس کی جو انفورسمنٹ ہے, اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے, اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے. وہ صرف کانسٹیٹیوشنلی پارلیمنٹ کے پاس یہ کانسٹیٹیوشنل رول ہے ٹو ہیو این اوور سائٹ آن دی ایگزیکٹو. تو یہ بڑا اس طرح کا ہے کہ وہ باٹم اپ اور ٹاپ ڈاؤن دونوں لیولز کے اوپر اس کی مانیٹرنگ اور ایویلویشن بہت ضروری ہے. ہم نے دیکھا پچھلے 15, 20, 25 سال میں بہت فنڈنگ آئی. ایم ڈی جیز کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا, اس میں ڈونر کمیونٹی, انٹرنیشنل ملٹی نیشنلز ہوں یا کوپریشنز ہوں, انہوں نے بہت فنڈنگ دی پاکستان میں. پھر جو فلڈنگ ہوئی اس میں بہت فنڈنگ آئی, اس کی یوٹیلائزیشن جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ کس لیول پہ, کمیونٹی لیول کے اوپر اس کی امپلیمنٹیشن اور جو اس کی اسپینڈنگ ہے وہ, اس میں ایس ٹی پی آئی ہیز پلیڈ اے ویری امپورٹنٹ رول, جس کے اندر ان کی ریسرچ R&D کی بہت کمی ہے. آپ لوگوں کی اپنی انسٹیٹیوشنز میں جہاں یہ سبجیکٹس پڑھائے جاتے ہیں اس کے اندر ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا فقدان ہے ہمارے سیکٹر میں. ریسرچ ایک ایسا چیز ہے جو سمجھتے ہیں ایلینز ہیں اگر ہم ریسرچرز ہیں تو, کیونکہ وہ چیز آئی تھنک زیادہ گلیمرائز نہیں ہوئی ان ٹرمز آف کریکولم ڈیولپمنٹ. مجھے یاد ہے کہ جب میں نے IUCN میں انٹرنشپ کی تھی, پہلی انٹرنشپ جب میں نے قائد اعظم سے ماسٹرز کیا تھا, پھر میں گئی اس ڈگری کے لیے, کیونکہ جب تک میں نے IUCN میں انٹرنشپ نہیں کی, میں نے ماسٹرز کر کے کی, مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ کلائمیٹ چینج ہمارے کریکولم سے, اگر آپ اکنامکس پڑھ رہے ہیں تو آپ صرف اکنامکس ہی پڑھ رہے ہیں, اس کی کوئی اس کا امپیکٹ جو باقی چیزوں کے اوپر ہے وہ کمپلیٹلی مسنگ لنک ہے. ہمارا مسئلہ ہے ہی نہیں. تو مجھے اس انٹرنشپ میں پتا چلا کہ واٹ از ایکو سسٹم اینڈ واٹ از economics of ecosystem, what is development economics, what is climate change economics, اور اس کو پھر آپ آگے فردر لے کے چلتے ہیں. تو وہ بھی چاہیے آئی تھنک انسٹیٹیوشنس کے اندر, یونیورسٹیز لیول کے اوپر, کہ اپنی جو پڑھائی کا طریقہ ہے, جو ریسرچ کا طریقہ ہے, جو پڑھانے کا طریقہ ہے, اس کو تھوڑا سا ڈائیورس کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ آلریڈی میں سمجھتی ہوں جب میں نے ماسٹرز کیا تھا اب تک کافی ڈائیورس ہو گیا ہے. اب تو بچوں کو میرے خیال میں یونیورسٹیز میں ایسی آرگنائزیشنز میں انٹرنشپ بھی کرائی جاتی ہے, ایکسپوجر, یہ اٹ سیلف مجھے نہیں یاد کہ جب میں بڑی ہو رہی تھی میں نے کلائمیٹ چینج پہ کبھی بھی کوئی پروگرام دیکھا ہو ٹی وی کے اوپر. تو آئی تھنک چینج آ رہی ہے بیکاز ڈیمانڈ جنریٹ ہو رہی ہے اور افیکٹ نظر آ رہا ہے کلائمیٹ چینج کا اب. تو اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. آپ مجھے اجازت ہے میں اس پہ اسپیسیفکلی آپ سے بات کروں گی کہ میڈیا کا رول جو ہے اس کو کس طرح سے بہتر بنایا جا سکتا ہے, جس طرح سے آپ نے بلکہ یہ ٹاپک ہمیں سجیسٹ کیا تھا. آپ کا بہت شکریہ, میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ ہم نے اس کو ہائی لائٹ کیا اور اسٹوڈنٹس یہاں پر موجود ہیں. اگر ہمارے پاس 100+ میں بھی اسٹوڈنٹس یہاں پر موجود ہیں تو یہ یقیناً اتنے ہی لوگوں کو آگے جا کر اس بارے میں بتائیں گے, اپنے گھر والوں کو بتائیں گے, ایک چین بن جائے گی اور یہ سلسلہ آگے سے آگے چلتا رہے گا. یہ میسیجز جو ہیں یہ سارے کنوے ہوتے رہیں گے. میں چاہوں گی کہ ہم اسٹوڈنٹس کے سوالات بھی شامل کرتے ہیں, ان کے کامنٹس بھی شامل کریں گے, لیکن ایک مختصر سا بریک مجھے لینا, اس کے بعد واپس آتے ہیں. تارک انکل پکچرز کھنچوانے ہیں.
बैंक के जॉब एप्लीकेशन के लिए, एक और सिंगिंग कॉन्टेस्ट फॉर्म के लिए, 1 लाख पार्ट टाइम MBA फॉर्म के लिए। कोई भी हेयर स्टाइल बनाओ जब बाल हो थिक एंड लॉन्ग, केराटिन योगर्ट से बना न्यू कंफर्ट थिक एंड लॉन्ग। इससे मुझे मिले 2 गुना घने बाल। इतना सब एक साथ करूँ? एक ही तो लाइफ है, सब करूंगी। With 2 times thicker balls, style से do it all. प्रोग्राम में एक मिनट फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। यहाँ पर स्टूडेंट्स हमारे साथ मौजूद हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज से, और बल्कि उनके टीचर्स भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। मरीम साहिबा ने जो मैसेज कन्वे किया टीचर्स को, वो उन तक भी पहुँच गया होगा, और हम चाहेंगे कि इसको मजीद आगे भी कन्वे करें। जी, अगर कोई सवाल आप करना चाहते हैं या कोई कॉमेंट है, जी माइक ले लीजिएगा। मेरा नाम फवाद असलम है और एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से मेरा ताल्लुक है। मेरा सवाल ये है कि जैसे आबी वसाइल का तज़किरा हो रहा है, तो जो सिंध ताश माहिदा हुआ था, उसके तहत क्या पाकिस्तान ने अपने जो आबी वसाइल थे जो कश्मीर के मुतनाज़ा होने की वजह से पाकिस्तान को मिल सकते थे, उन पे खुद इख्तियार नहीं दे दिया भारत को? और उसके अलावा जो रिसेंटली दरियाए नीलम पे भारत डैम बना रहा था, उसके मामले में भी सलामती कौंसिल में पाकिस्तान केस हार गया, तो क्या ये हमारी पॉलिसीज का फेलियर नहीं है? इनको कैसे हल किया जाएगा? ठीक है, मैं चाहूंगी मरीम साहिबा से हम इसका जवाब ले लेते हैं। वर्ल्ड बैंक से पाकिस्तान ने रब्ता तो किया, इस पे काम हो रहा है, मजीद क्या डेवलपमेंट? आई थिंक इसको भी अगर हम इस तनाजुर में देखें कि जो सिंध ताश मंसूबा हुआ था और वो कब हुआ था इज इम्पोर्टेंट, और हालात आज क्या हैं इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसकी जो कंपैरिजन है, उसका जो एनालिसिस है, और जिस तरह मैंने पहले बात की कि इन तमाम डिमेंशंस को अपनी जो पॉलिसी है, अगर वो पॉलिसी आज से 20 साल पहले बनी थी तो उस पॉलिसी को चेंज करने की बात है, उस लॉ को चेंज करने की बात है, उस एनेबलिंग एनवायरनमेंट को चेंज करने की बात है। और इसके ऊपर जब तक पार्लियामेंट्री ओवरसाइट, जिसका मैंने पहले जिक्र किया, और आपने जो सवाल किया, ऐसे सवाल अगर और हों तो स्टेट जो होता है वो खुद रिएक्ट करती है। और ये हर जगह पे होता है कि जब तक डिमांड क्रिएट नहीं होती तो लोग समझते हैं कि वो लॉज जो हैं वो काम कर रहे हैं, वो इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो काम कर रहे हैं। लेकिन तब जिस तरह अभी इंडस वाटर ट्रीटी जो है, और जो हम बात करते हैं इंडिया के साथ डिफरेंट, जो आपने भी बात की, उनको चेंज करना है तो किन कंडीशंस पे करना है, किन मेरिट्स पे करना है, और उसकी इंटरनेशनल कम्युनिटी के ऊपर क्या वो है। अगर एक केस हार गई उसमें, तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम पूरा केस हार गए हैं उसको रिवाइज करने में। अगर हम उसको नेशनली रिवाइज करें, उसको फिर उसके बाद इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स में ले जाकर इंटीग्रेशन के साथ काम करें और इंस्ट्रूमेंटल फिक्सेस की बात करें, तो आई थिंक जरूरी नहीं है कि वन ऑफ इवेंट उसको इम्पैक्ट कर सकता है। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड अगर जनरेट होगी, अगर कोक पीना लोग ज़्यादा शुरू कर देते हैं तो कोक की प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाती है, रिएक्टिव होती है पॉलिसीज जो होती हैं इस तरह की। तो यही आई थिंक एनवायरनमेंट के ऊपर भी है कि अगर जिस फॉर एग्जांपल वेटलैंड्स हैं, आपने नाम सुना होगा, पाकिस्तान में वेटलैंड्स की जो टर्म है वो 2006 के अंदर कॉइन हुई, उसकी पॉलिसी 2006 में बनी वेटलैंड्स पॉलिसी। आई थिंक अभी एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने पास कर दी है शायद फेडरल लेवल के ऊपर, लेकिन ये वो वेटलैंड्स बहुत रोल प्ले करते हैं वाटर की जो जितनी भी ट्रीटीज हैं हमारी, जितनी भी हमारी पॉलिसीज हैं, जितने हमारी लेजिस्लेशंस हैं, और फिर प्रोविंशियल डोमेन्स का एक डोमेन एक और डाइवर्स डायमेंशन देती है कि प्रोविंसेस भी, बिकॉज वाटर एनवायरनमेंट मेरे ख्याल में एक पॉलिटिकल सब्जेक्ट है, और ये पॉलिटिकल डिस्कोर्स है जिसके अंदर एनवायरमेंटल मैनेजमेंट को हम लोग ढूंढ रहे हैं, लेकिन वो हर प्रोविंशियल जो डिमांड है उसी से ये रिएक्टिव पॉलिसीज आती हैं और लेजिस्लेशन आती हैं। ठीक है, बिल्कुल दुरुस्त। कुछ और सवाल आपसे ले लेते हैं। जी, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम उसामा अतीक है, इस्लामिक यूनिवर्सिटी से। तो मेरी गुजारिश ये है, मिस्टर साहब मौजूद हैं यहाँ पर, तो कहना ये चाहूँगा कि हमारे जो इंडिया के साथ जो मसाइल हैं उनमें एक बहुत बड़ा मसला पानी का भी है, और ये पानी का मसला हाल ही हमारे पाकिस्तान में नहीं बल्कि ये वर्ल्ड लेवल से मसला बनता जा रहा है। लेकिन दुनिया के जितने ममालिक हैं वो सब इस हवाले से बड़ी कोशिशें कर रहे हैं, खासतौर पर डैम्स बनाने के हवाले से, रिजर्वायर्स के हवाले से। और इंडिया खाली जो अब हमारा जो दुश्मन मुल्क है वो कश्मीर में दरियाओं पर 35 के करीब डैम बना रहा है, और इसी तरह जो अफगानिस्तान है वो दरिया काबुल के ऊपर डैम बना रहा है। तो मैं ये पूछना चाहूँगा आपसे कि पाकिस्तान की हुकूमत का इस हवाले से क्या किरदार है कि हमारा जो कालाबाग डैम है वो क्यों अभी तक रुका हुआ है, और दीगर डैम्स भी हैं, और इसी तरह बहुत सारा पानी हमारा फ्लड की वजह से ज़ाया हो जाता है। अगर उनको रोका जाए। ठीक है, आपका सवाल आ गया, मैं इसका जवाब ले लेती हूँ। जी, आई थिंक कालाबाग डैम या चेक डैम, स्मॉल लेवल के ऊपर डैम या वाटर स्टोरेज पाकिस्तान का चैलेंज है,
हमें पहले तो इसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। और फिर उसके बाद जो मैंने पहले अपनी कमेंट में बात की कि प्रोविंशियल पॉलिटिक्स पॉलिटिकल चीज़ है, ये आप सब लोगों को पता है। हमारे वालदैन से ये कहानी शुरू हुई और लेकिन अगर मैं समझती हूँ कि अगर एक चीज़ वर्क नहीं कर रही बिकॉज ऑफ द पॉलिटिकल डायमेंशन, तो आई थिंक वी शुड थिंक ऑफ अदर थिंग्स। जो अभी मौजूदा हुकूमत जो है पंजाब के अंदर फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा वाटर स्टोरेज के ऊपर काम हो रहा है, बहुत ज़्यादा। इसी तरह सिंध के अंदर KTK क्योंकि वाटर शेड के करीब है और उसकी क्या स्ट्रैटेजी हो सकती है। तो प्रोविंशियल लेवल के ऊपर वाटर स्टोरेज के ऊपर बहुत काम हो रहा है। और क्यों काम हो रहा है? क्योंकि वो वक्त की ज़रूरत है। अगर यही काम हमने 10 साल पहले कर लिया होता, 15 साल पहले कर लिया होता, अगर आज एनर्जी डेफिशिएंसी है तो क्यों नहीं पिछले 35 साल में ये वाले एनर्जी प्रोजेक्ट लगे जो अब 3.5 साल में लग रहे हैं? क्यों हम उस स्टेज पे पहुंच गए जहां 16 से 18 घंटे लोड शेडिंग थी और उसके बारे में कुछ नहीं किया गया जा सकता था? तो रिएक्टिव मोड से निकलना होगा मेरे ख्याल में। और वो अभी हर सूबे में डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज की गवर्नमेंट है। आई मीन दिस इज ऑल्सो पाकिस्तान इज विटनेसिंग एट द मोमेंट और ये बड़ा फॉर्चुनेट है और इस अपॉर्चुनिटी को कैपिटलाइज करना चाहिए। क्योंकि अगर एक पॉलिटिकल पार्टी हो जाती है और सूबों के अंदर भी वही होती है तो उसमें बायसेस आ जाते हैं। लेकिन इस वक्त तमाम सूबों के अंदर अपनी अपनी पॉलिटिकल पार्टीज काम कर रही हैं। तो अगर अभी बेहतरी जो है उसको कैपिटलाइज करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो वाटर स्टोरेज हो, चाहे वो फॉरेस्ट हो, चाहे वो डाइवर्सिटी हो, चाहे वो बायोडाइवर्सिटी हो, या इन तमाम जो इकोसिस्टम की डिमेंशंस हैं वो हर प्रोविंस अगर अपने अपने प्रोविंशियल उसमें और इसको नेशनल लेवल के ऊपर इंटीग्रेट किया जाए तो आई थिंक बहुत बेहतरी आ सकती है। और यही मॉडल है इस वक्त CCI के अंदर भी अगर आप देखें, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर आप देखें, और उसमें भी इन तमाम चीज़ों की जो अब साइंस है या पॉलिटिक्स है उसको डिस्कस किया जाता है। अगर सेंसस है तो वो भी मैं समझती हूँ एक ऐसी खुशखबरी है हम सब के लिए। हम ये तो कहते हैं कि वाटर कम हो रहा है लेकिन उसको इस्तेमाल करने के जितने यूनिट्स हैं उनका क्या तादाद है वो हमें पता नहीं होती। कितनी पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई है। हमारे अभी तक गेस्ट वर्क्स चल रहे थे और वो भी मैं समझती हूँ क्योंकि सेंसस खुद एक पॉलिटिकल इशू है, आप सबको मालूम है। लेकिन उसको भी कैसे डील किया जा रहा है और अनाउंसमेंट जो हुई है सेंसस की, आई थिंक ये तमाम वो चीज़ें हैं जो सही सिम्त में जा रही हैं। जो तमाम प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं उनकी भी रियलाइजेशन और पॉलिसी स्ट्रैटेजी से भी, और फेडरल गवर्नमेंट किस तरह उसको प्राइम मिनिस्टर का एक विजन है जिसको वो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। हमने वो चीज़ें विटनेस की हैं जो पहले नहीं हो रही थी। और इसमें मैं समझती हूँ कि फेडरल गवर्नमेंट के साथ साथ जो विजन है उसको प्रोविंशियल गवर्नमेंट की इम्प्लीमेंटेशन की जो सपोर्ट है वो दरकार है और वो मिल रही है। इसीलिए हम इन तमाम चीज़ों को करने में कामयाब हो रहे हैं। ठीक है जी, तरजीहात का तयन हो चुका है और अब राइट डायरेक्शन में हम बढ़ रहे हैं। मैं चाहूंगी जी और सवालात ले लेते हैं। बस गुजारिश है कि मुख्तसर सवाल कीजिएगा, ज्यादा लोगों को मौका मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रेहानदीप खान, आई एम स्टूडेंट ऑफ एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग। मैडम मेरा सवाल आपसे ही है, अकॉर्डिंग टू IPCC इंटर गवर्नमेंट पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज 2100 तक जो सी लेवल है वो 1 से लेकर 3.5 तक इंक्रीज हो जाएगा। पाकिस्तान में नंबर 7। तो हम ये सुनते हैं, बल्कि सुनने को मिला भी है कि बल्कि ऑब्जर्व भी किया है कि दहशतगर्दी के बाद जो सबसे खतरात है वो क्लाइमेट चेंज है पाकिस्तान के लिए। तो क्या जिस तरह दहशतगर्दी के लिए एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया गया है तो इस तरह कोई इसी क्लाइमेट चेंज के लिए भी बनाया गया है? दूसरा क्वेश्चन मेरा जनरल साहब से है, ग्रेट डैम 10 साल में बनता है सर, ये मैं आई नॉट एग्री विद यू। मेट्रो एज द बिगेस्ट प्रोजेक्ट इन पाकिस्तान, मैं किसी को क्रिटिसाइज करना नहीं चाहता, वो 11 महीने में बनते हैं और डैम किस तरह 5 साल या 10 साल लेते हैं, ये क्वेश्चन है। कालाबाग डैम को पॉलिटिकल इशू बनाया गया है और बादशाह डैम को नवाज शरीफ साहब ने 2037 तक डिले कर दिया गया। बादशाह डैम तो कोई इशू नहीं था, वो तो बनानी चाहिए थी। डैम के हवाले से पहले भी बात हो रही थी आपकी जी, डैम के हवाले से मैंने पहले कहा था मुख्तसर सवाल करें ताकि ज्यादा लोगों को मौका मिल सके। थैंक यू जी, आपका सवाल आ गया। आई थिंक आपके दोनों सवालात का जवाब मैं दूंगा और मैं आपको ये बता दूं मैं सिविल इंजीनियर हूँ बाय प्रोफेशन, और अगर मैं आपको कुछ स्टेटमेंट दे रहा हूँ तो बड़ी वेल कंसिडर्ड स्टेटमेंट है। जो पहले आपने सवाल किया कि सी लेवल वाटर राइज हो रहा है, ना सिर्फ सी लेवल वाटर राइज हो रहा है बल्कि इसका टेम्परेचर भी बढ़ रहा है, जिसकी वजह से आप आने वाले दिनों में शायद इंक्रीज साइक्लोनिक एक्टिविटी भी देखें और ये जो पिछले साल हीट वेव आई थी इस किस्म के इंसिडेंट्स भी शायद बढ़े। जो पाकिस्तान में एक बड़ी जामे 2012 में क्लाइमेट चेंज जो पॉलिसी थी, जो उसका अभी जिक्र भी किया था इन्होंने, वो पॉलिसी मौजूद है
اور اس میں جو امپلیمنٹیشن ہے اور جو امپلیمنٹیشن کا جو بات ہے اس میں، کیونکہ امپلیمنٹیشن بہت حد تک صوبائی سطح کے اوپر، یہ کلائمیٹ چینج کا سبجیکٹ بھی اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا سبجیکٹ بھی ایک ڈیفالٹ سبجیکٹ ہے. یہ اس کی جو امپلیمنٹیشن ہونی ہے وہ ہونی ہے بہت زیادہ صوبائی سطح کے اوپر. اگر پانی کا لیول بڑھ رہا ہے اور آپ نے آگے جو اپنی فیوچر ڈیولپمنٹ کرنی ہے، خصوصاً ہمیں جو کراچی ہے اس کا جو، کیونکہ آپ کی آبادی بہت قریب ہے، آپ نے کوسٹل ایریا کو کیسے کرنا ہے وہ تھنکنگ آلریڈی موجود ہے. آج صبح جب میں ادھر آ رہا تھا تو میرے پاس گوادر میں جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس کے لیے جو اس کا وہاں پہ آپ کو پتہ ہے مختلف قسم کی انسٹالیشن ہے. تو ایک صاحب آئے ہوئے تھے تو وہ ہم سے ہمارا پرسپیکٹو پوچھنے کے لیے آئے تھے کہ آپ کی انپٹ اس میں کیا ہوگی. تو میں نے ان کو یہ بتایا کہ دیکھیں گوادر میں محکمہ موسمیات کی ایک رپورٹ بھی موجود ہے کہ سونامی آیا تھا 1945 میں، اس کا ایک ریٹرن پیریڈ ہوتا ہے. تو آپ جو بھی چیز ڈیولپ کریں گے یو ہیو ٹو کنسیڈر کہ آپ کے پاس یہ ایک ہیزرڈ آ سکتا ہے، سی سائیکلون آ سکتے ہیں، سی لیول واٹر رائز ہو رہا ہے، سرج آ سکتی ہے ویوز کی. تو آپ کو اس کے مد نظر رکھتے ہوئے اپنی لینڈ یوز کی پلاننگ کرنی چاہیے. جو دوسرا سوال ہے آپ کا ڈیم کے متعلق، آپ نے دیامیر شاید دیکھا ہوگا، گئے ہوں گے آپ. اس تمام جگہ کے اوپر اگر آپ نے ایک ڈیم بلڈ اپ کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ نے ایک کمیونیکیشن انفراسٹرکچر بھی بلڈ اپ کرنا ہے کہ یہ آپ کے کنٹینر یہ سارا سامان ادھر لے کے جائیں گے، آپ اس کو کیپ کریں گے اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں بنائیں گے. ان تمام چیزوں کے اوپر آپ کے پاس ملک میں 2 ڈیم بنے ہوئے تھے، تربیلا بھی بنا تھا، منگلا بھی بنا تھا، ایک پرٹیکولر انوائرمنٹ کے اندر بنے ہوئے تھے آپ، اور یہ بڑے ایزی جگہ کے اوپر لوکیٹڈ ڈیم ہیں. تو جب ایک میگا ڈیم آپ بناتے ہیں تو اس کے اوپر میں نے آپ کو اسی لیے کہا تھا 5 to 10 ایئرس کا عرصہ چاہیے ہوتا ہے ایک چھوٹے ڈیم کے لیے، اور ایک میگا ڈیم کے لیے شاید ایک زیادہ عرصہ چاہیے ہوتا ہے. اور یہ ان کے اندر جو پروسیجرز انوالوڈ ہیں، لینڈس کی ایکوزیشنز، اور مجھے یہ پتہ ہے اپنی نالج سے کہ دیامیر کے اوپر کام کافی ایکسپیڈائٹ ہو گیا ہے، داسو کے اوپر کام کک آف ہو گیا ہوا ہے، مسائل کو حل کر لیا گیا ہے. اور یہ پروونشل ایریاز کے اندر فیڈرل گورنمنٹ اپنی انویسٹمنٹ کے ساتھ یہ ڈیم بنا رہی ہوتی ہے، اس کے اپنے اٹینڈنٹ مسائل ہوتے ہیں. لیکن ہمیں پلاننگ میں مد نظر رکھنا چاہیے کہ ڈیم اور میٹرو کے اندر بڑا فرق ہے یار. اور یہ جو چیز ہے اس کے اندر آپ کو جب آپ ڈیسیجن ہے رائٹ ٹائم کے اوپر آپ ڈیسیجن لیں گے تو آپ کی سمت جو ہے وہ متعین ہو جائے گی اور آپ رائٹ ٹائم فریم کے اندر یہ کر پائیں گے. جو منسٹر ہیں انہوں نے بھی بات کی ہے کہ کافی کام جو ہو رہا ہے چھوٹے لیول ڈیمز کے اوپر اور سٹوریجز کو بنانے کے لیے وہ کام جاری ہیں. اور وہ ایسے ڈیم ہیں جو کہ تقریباً 18 ماہ سے لے کے 2 سال کے عرصے کے اندر وہ ڈیم جو ہیں مختلف جگہ کے اوپر پانی کو ٹریپ کرنے کے لیے بنائے جاتے ہیں. مجھے کلوزنگ کرنی ہے. آپ میں سے کتنے لوگوں نے کلائمیٹ چینج پالیسی پڑھی ہے؟ میں پوچھوں گی سوال بھی اس میں سے. سو یہ کوشچن از ود یو کہ آپ اس وقت اس ایج میں ہیں جو آج سے 20-25 سال پہلے بعد ہوگا، اس کے آپ ذمہ دار بھی ہوں گے اور اس کو فیس بھی آپ لوگ کریں گے. آج آپ پلیز جا کے کلائمیٹ چینج پالیسی ضرور پڑھیں، آپ کے ملک کی ہے. آپ باتیں تو بہت کرتے ہیں، آج کل فیس بکس ہیں، آج کل سب کچھ ہے، تو لیٹس اسٹارٹ ٹاکنگ اباؤٹ کلائمیٹ چینج پالیسی آف پاکستان. بفور کرٹیسائزنگ اٹ اور بفور ایون ٹاکنگ اباؤٹ اٹ، یو شوڈ نو کہ کلائمیٹ چینج پالیسی کیسی کیا ہے پاکستان کی، وہ کیا ڈائریکشن ہے جس سے پاکستان کی پالیسی جا رہی ہے. تو آپ کا پہلا تو آج کام یہ ہونا چاہیے کہ آپ گھر جا کے کلائمیٹ چینج پالیسی گھر جا کے یا اگلے ہفتے یا اگلے مہینے میں ضرور پڑھیں. وہ ڈاکیومنٹ آپ ضرور پڑھیں کیونکہ اس میں 60% آپ نے کرنے ہیں کام پالیسی کے بعد. تو پلیز اس کو جا کے پڑھیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اور یہ بڑا اچھا میسج ہے. میں چاہوں گی اسی پہ ہم کلوزنگ کر لیتے ہیں کہ کلائمیٹ پالیسی کے بارے میں ہمارے نوجوانوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہماری یوتھ اس کو پڑھے اور پھر اس کو سمجھنے کی کوشش کرے کہ اگر اتنا بڑا خطرہ ہمارے سامنے موجود ہے تو اس کو ہم نے رسپونڈ کیسے کرنا ہے. صرف ایک دوسرے پر تنقید کر کے یا الزامات کے ذریعے کبھی بھی مسائل کا حل نہیں ہوتا ہے. ہمارے آج کے ایپیسوڈ میں ہمارے ساتھ موجود رہی مریم اورنگزیب صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ. میجر جنرل اصغر نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈاکٹر غلام رسول صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، حسین جروار صاحب اور شفقت
शौकत अजीज साहब हमारे साथ मौजूद रहे। अगले एपिसोड में मैं चाहूंगी कि हम बात कर लेते हैं मुमकिन तौर पर इसका हल क्या हो सकता है, और मीडिया के हवाले से मरियम साहिबा ने बात की थी, जरा उसको भी हम थोड़ा सा स्पेसिफिकली बात करेंगे कि मीडिया का रोल इस पे क्या बनता है। कल इस हवाले से बात होगी। आपसे इजाजत चाहते हैं आज के प्रोग्राम से। अल्लाह हाफिज।